मैं सौखे दे लफज ते बड़े सख्त लफज बोलदा कि ना शायद किसी को चंगे ना लगे मेरे को इस तो घने सख्त होंगे ना तो मैं आज वो भी बोल देने इसको मैंने किसी की परवाह कोई नहीं दुनिया दी किसी का डर कोई नहीं अगर इस नाल भी सख्त लफज बोल दे एक तो बोलना और कुछ चीज़ें ऐसियां ने आप इसको सकते होगा यानी दो कंपनी आंदा और किसी ने याद है किसी चीज को शहर वाला बैंक की काम ये इसराइल दे ये सारे आज इन्ना पैसे की बोतल खरीदी इन्ना दी आमदनी कोना अपनी बेटियां ते जनाब पंप मारे और इस बोतल नाल बंदा पुत्र पी लवे वो चंगा जी किथे मैं सैयद जिड्डू जादू अज लगने आज सब कुछ बर्बाद ना होया बंदे विच एडी गैरत तो होनी चाहिए कि उन्हां दे इदा दा बाईकाट करना आज इस महफिल में झूठी तो गैरत मंद लोग बैठे इस महफिल में झूठी लोग से तकिया करके अपने घर पे जाओ या अल्लाह देते मदद भी करांगे ज़बान नाल भी जिहाद करांगे तो सारी जान की जरूरत होगी असि जान भी पेश करें अल्लाह करीम सब समझने की तौफीक नसीब फरमाए वमा तौफीक أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله आज मम्मन भाई है कोई लगा के देखा है थालो ले कहां पे हां काशी टूटिया मैं तो बाहर काप दिया के हुंजा प्लेट हुंजा प्लेट